कोई लड़की पाकिस्तान में होती और वो हिंदू होती और वो इतने बड़ा जत्था जो मुसलमानों का होता उसके सामने जय श्री राम का नारा लगा देती तो वो ज़िंदा ना रहती, उसको ज़िंदा ना छोड़ा जाता। मैं नहीं समझती कि वो ज़िंदा रह पाती। यही वाली सेम सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर किसी XYZ यूनिवर्सिटी, कायद आजम यूनिवर्सिटी, बादशाह खान यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में होता और वहां की पार्किंग से कोई हिंदू लड़की निकलती और जय श्री राम के नारे लगाती, तो क्या वो जिंदा बचती? हम हिंदू लड़कियों को ज़बरदस्ती मुसलमान करके उनसे शादियां करते हैं। हम व्हाट्सएप चैट्स की वजह से ऐसे ऐसे मुकदमों की ऐसे सज़ाएं देते हैं कि 26 साल अनीका को जो हम कहते हैं कि इसको जो है सज़ाए मौत देते हैं। एक चीज तो ये है कि किसी ने इस लड़की को टच नहीं किया, हाथ नहीं लगाया, बहुत अच्छी बात है। जो कि यूनिवर्सिटी में आती है, स्कूटी से उतरती है, बड़ी बात है, स्कूटी से वहाँ पे उतरती है। पाकिस्तान में तो लड़कियाँ स्कूटी चलाने का सोच भी नहीं सकती, बुर्का पहन कर भी बहुत कम तादाद। अब कहीं कहीं आपको शायद कोई बड़ी जुर्रत कर कोई मिल जाए, ट्रेंड नहीं है, आमतौर पर रवाज नहीं है यहाँ पर। ऐसा नहीं सोचा जा सकता कि कोई मोटरसाइकिल पे लड़की जो है वो निकलेगी और उसको जो है वो आराम से घर वापस आ जाएगी, है ही नहीं, रिवाज ही नहीं। जो वोटों के ठेकेदार होते हैं उनकी नींद हराम हो गई, वो बेचैन हो गए। अरे हमारी ही बेटी मोदी मोदी करने लग गई। हेलो दोस्तों, आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपना यूट्यूब चैनल पलटवार पर। दोस्तों, हिजाब का मामला अब इंटरनेशनलाइज हो गया है। अब ये आलम है कि जिनके घर शीशे के बने हैं वो भी दूसरों पर पत्थर फेंकने लगे हैं। पाकिस्तान इंडिया में ह्यूमन राइट्स की बात करता है, उसे खुद को अपने गिरेबान में झांकने की ज़रूरत है कि वो खुद कितने पानी में है। इसी सोच को पाक मीडिया ने करारा जवाब दिया है। आइए देखिए ये इंटरेस्टिंग वीडियो। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत। एज ए पाकिस्तानी, एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान या एज ए मुस्लिम, क्या ये वाली चीजें मतलब जिसको हम एक हीरो किस्म की ट्रिब्यूट दे रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, शायद हिंदुस्तान में भी दी जा रही होगी, मैं उसका नहीं कह रहा, लेकिन क्या करीमा बलोच, गुलाल इस्माइल, इस तरह की, और आसमा जहांगीर साहिबा जी, मतलब अभी हमारे बीच में नहीं है, और बहुत सारी ऐसी खवातीन वो भी हैं, अगर वो कोई आवाज उठाती है तो उनको गद्दार कहा जाता है। फिर एक और बात जहन में आती है कि ठीक है भाई, हम उनकी बहादुरी को लाखों सलाम, लाखों सलूट्स पेश करते हैं इस जो फीमेल है, जो लड़की है, लेकिन अगर हमने सोचा या हम ये सोच सकते हैं कि अगर यही वाली सेम सिचुएशन पाकिस्तान के अंदर किसी XYZ यूनिवर्सिटी, कायद आजम यूनिवर्सिटी, बादशाह खान यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर में होता और वहां की पार्किंग से कोई हिंदू लड़की निकलती और जय श्री राम के नारे लगाती, तो क्या वो जिंदा बचती? ये मेरा सवाल है असल में इस वीडियो को बनाने, क्योंकि रोहित भाई के साथ इस पे क्योंकि वीडियो बन चुकी थी, लेकिन कुछ चीजें मुझे मिली तो मैंने कहा कि मैं यकीनन इस पे बिल्कुल बात करूंगा। क्या हमारे यहाँ जो एक्सट्रीमिज्म माइंडसेट है, क्या वो जिंदा छोड़ते उसको और वो नारा लगाने देते? मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होता। एक चीज हमें माननी पड़ेगी कि एक अकेली लड़की वहां पे थी और 100-150 बंदा खड़ा है वहां पे, उसने नारे भी लगाए, और क्या अपना जो नारा, जो भी रिलीजन हम फॉलो करते हैं, क्या वो नारा हम यहां पे लगाने देंगे किसी को? आई डोंट थिंक सो कि हम लगाने देंगे। अगर हम ये कहते हैं कि हमारे यहां कोई भी गैर मुस्लिम, किसी दूसरे रिलीजन का आदमी अपना कोई नारा इस तरह कोई कॉलेज में, किसी यूनिवर्सिटी में या किसी और जगह जहां पे इस तरह का चार्ज किस्म का मोब भी मौजूद हो, वो ऐसा कर सकता है कि ये नारा लगा ले? आई डोंट थिंक सो, नहीं हो सकता इस तरह। इस वजह से हमें एक चीज, जो मर्जी हम कह दें, फवाद चौधरी साहब के ट्वीट्स भी हमारे सामने हैं और बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स की हैं और बहुत सारे लोगों ने कहा है कि यार ये देखो, ये लड़की शेरनी है कि इतने लोगों के सामने उसने आवाज उठाई। क्या यही आवाज हम यहाँ की माइनॉरिटी जो है उसको हम आवाज लगाने देते हैं या उनकी आवाज हम दबाते हैं? यकीन करें, मैं कहता हूं बिल्कुल सपोर्ट
اس لڑکی کے لیے, لیکن یہاں والوں کے لیے بھی وہی سپورٹ چاہیے جو ہم اس کو کر رہے ہیں, کیونکہ وہ ہندوستان میں ہوا ہے. اور ان کا میں یہ کہوں گا کہ ایک انٹرنل میٹر بھی ہے. ہاں ٹھیک ہے, ہیومن رائٹس کی بات ہوتی ہے, اگر کہیں پہ بھی ایسی کوئی چیز ہوتی ہے, لیکن وہ تب ہوتی ہے کہ آپ کے ہاں یا میرے ہاں وہ چیزیں یا تو بالکل کم ہو یا نہ ہو, تو پھر جا کے وہ پھر بالکل اچھی لگتی ہیں اور جسے کہتے ہیں کہ آپ کو پھر زیب بھی دیتی ہیں ایسی چیزیں, ایسے نعرے, ایسی آوازیں. کوئی لڑکی پاکستان میں ہوتی اور وہ ہندو ہوتی اور وہ اتنے بڑا جتھا جو مسلمانوں کا ہوتا اس کے سامنے جے شری رام کا نعرہ لگا دیتی تو وہ زندہ نہ رہتی, اس کو زندہ نہ چھوڑا جاتا. میں نہیں سمجھتی کہ وہ زندہ رہ پاتی. ہم نے تو مشال کو صرف الزام پہ, وہ مسلمان تھا, اس کو مار دیا ایسے ہی اس پہ. ہم نے پریانکا کے ساتھ کیا کیا, حالانکہ اس نے کوئی نعرے نہیں لگائے تھے, کوئی اس نے جو ہے جے شری رام یا اپنے مذہب کا کوئی نعرہ نہیں, ہم نے پھر بھی اس کے ساتھ یہ سلوک کیا. تو جو لوگ یہ کہہ, دیکھیے بھارت میں تو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہوتی رہتی ہیں, یہ تو ایک وتیرہ بن گیا. یہ تو اپنے گریبانوں میں بھی تھوڑا سا جھانک لیجئے. جس طرح میں نے کہا کہ ہمارے ملک میں, آپ کے ملک میں تو لڑکی کی مجال نہیں کہ موٹر سائیکل پر, اسکوٹی پہ وہ کہیں باہر اس طریقے سے رواج پڑ جائے اور وہ اپنے کام کرنے کے لیے نکل جائیں. کیا ہوتا ہے, لڑکی جاتی ہے ساتھ اس کا چھوٹا بھائی, اس کا بہت چھوٹا بھائی جو ہے وہ اس کے ساتھ جاتا ہے اس کی حفاظت کے لیے. ہمارا تو یہ رواج ہے. وہاں پہ تو ان کے ملک میں دھڑلے سے جو خواتین ہیں وہ موٹر سائیکلیں بھی چلا رہی ہوں, چاہے ان کا تعلق کسی بھی مذہب سے, ان کو تو کوئی کچھ نہیں کہتا. اور پھر یہ کہ اتنی بڑی آبادی والے ملک میں 1.5 ارب میں 24-25 کروڑ مسلمان ہیں. ہماری کل آبادی کے مطابق ان کی یہ پاپولیشن, ان کی جو اقلیت ہے وہ اتنی بڑی ایک میجورٹی ہے, 25 کروڑ مسلمان. ان کو سنبھالنا کوئی آسان کام نہیں ہے. جو ہماری 4%, 4% ہماری مائنورٹی کو ہم لے آئے ہیں. لیکن ہم ملالہ کے خلاف خوب گندے ٹرینڈز چلائیں گے, فحش ٹرینڈز چلائیں گے. ہم نے اپنے گورنر کو الزام لگا کے مار ڈالا اور بہت سارے لوگوں نے اس کو صحیح کہا کہ صحیح کیا جو کچھ ہوا ہے. ہم ہندو لڑکیوں کو زبردستی مسلمان کر کے ان سے شادیاں کرتے ہیں. ہم واٹس ایپ چیٹس کی وجہ سے ایسے ایسے مقدموں کی ایسے سزائیں دیتے ہیں کہ 26 سالہ انیکا کو جو ہم کہتے ہیں کہ اس کو جو ہے سزائے موت دیتے ہیں. آپ سوچئے کوئی لڑکی ہوتی یہاں پر, پاکستان میں ایسا ہوا ہوتا اور کوئی لڑکی جے شری رام کا نعرہ لگاتی اور جتھا ہوتا مسلمانوں کا, اس کا بچنا ممکن تھا؟ ناممکن تھا. تو تھوڑا سا گریبانوں میں بھی جھانک لینا چاہیے. میں ہمیں یہ بھی دیکھنا کہ یار ہم خود کیا کرتے ہیں. اگر ہاں ہم خود بھی یہ کرتے ہیں کہ ہاں یہاں پر کسی کرسچین کو ہم نے یہ رائٹ دیا ہو کہ بھائی آپ جا کے جسے کہتے ہیں کسی چوراہے کے اوپر, کسی کالج یونیورسٹی کے اندر آپ پڑھ رہے ہیں, آپ کوئی بھی نعرہ لگائیں, یہ آپ کا حق ہے, بالکل ہے, لگانے ہم دیتے ہیں, حق تو ہے ان کا, لیکن ہم کیا یہ حق دیتے ہیں ان کو؟ نہیں دیتے. کسی بھی صورت ہم سے یہ برداشت نہیں ہوتا. ایک مندر بن رہا ہے, 2 سال ہو گئے اسلام آباد کے اندر, بلکہ شاید 2 سے بھی زیادہ, لیکن ہم یہاں پہ ہم کہتے کہ ہماری ایمانوں کو خطرہ, تو یہ خطرہ, وہ خطرہ, یہ ساری چیزیں ہم کرتے. ہندوازم, انڈینز اور پرانی ترین تہذیبوں میں سے ایک تہذیب, لیکن پھر بھی صدیوں سے ایک ساتھ رہ رہے ہیں. مسلمان, ہندو اور کتنے زیادہ فرقے, اور ٹھیک ہے اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے, لیکن وہ بڑے جو ہے اتنی بڑی آبادی, بڑھتے چلے جا رہے ہیں مسلمان, کم نہیں ہو رہے. یہاں پہ مائنورٹیز کم ہو رہی ہیں, وہاں پہ کم نہیں ہو رہے, بڑھ رہے ہیں مسلمان, یہ بات یاد رکھیے گا. لیکن ہم بالکل اس کے اپوزٹ ہیں. ہم یہاں پہ اگر کوئی بھی کسی کے اوپر بلاسفیمی, اگر ہمیں کوئی پسانا ہو کسی نان مسلم کو, ایون مسلمز کو, ہم کہتے چلو یار بلاسفیمی کا 4 لگا دو, بیچارہ جب اپنے آپ کو صاف کرے گا تو 10 سال تو کم از کم گزر ہی جائیں گے. تو جھوٹا الزام ہم لگاتے ہیں صرف اور صرف اسی لیے کہ ہمارے قابو میں اگر وہ انسان نہیں آتا, وہ کوئی سرکار کا آدمی ہو سکتا ہے, کوئی پولیٹیکل آدمی ہو سکتا ہے, کوئی بھی ہمارے سوسائٹی کا ممبر ہو سکتا ہے, کوئی بزنس مین ہو سکتا ہے, یا کوئی خاتون ہو سکتی ہے, ہم اس کے اوپر کرتے ہیں. لیکن یہاں پر مطلب مسکان جو لڑکی ہے اس کو شاباشیاں دے رہے ہیں, ٹھیک ہے بھائی اس نے کیا, یہ اس کا اپنا ایک وہ ہے, میں اس کے کہوں گا ایک بہادری آپ اس کو کہتے ہیں یا کچھ بھی کہتے ہیں, مجھے نہیں پتا یار اس کا, کیونکہ ویڈیو دیکھ کے عجیب چیزیں ذہن میں آ رہی ہوتی ہے کہ یار مطلب کچھ چیزیں ایسی لگتی ہے کہ جیسے پلانٹڈ کیا گیا. جب مسلم بہن بیٹیوں کا سمرتھن کھلے عام بھاجپا کو ملنے لگا, جب مسلم بیٹیاں
एक एक 2 मिनट के अपने वीडियो डालने लगी, भाजपा की सरकार की तारीफ करने लगी। सदियों के बाद इतना बड़ा सम्मान मिला, इसके लिए गौरव गान करने लगी। तो जो कुछ वोटों के ठेकेदार होते हैं, उनकी नींद हराम हो गई, वो बेचैन हो गए। अरे हमारी ही बेटी मोदी मोदी करने लग गई। उनके पेट में दर्द होने लगा। मोदी की तारीफ में मुस्लिम बहनों के बयान, उनके वीडियो देखकर इन ठेकेदारों को लगा कि इन बेटियों को रोकना होगा, ये इतनी बड़ी मोदी के तरफ में चली जाएगी तो घर में ही उनका राज आ जाएगा। और इसलिए मुस्लिम बहन बेटियों का उनको हक रोकने के लिए, उनके विकास के आकांक्षाओं को रोकने के लिए नए नए तरीके खोजे जा रहे हैं। वो लोग मुस्लिम बहनों को बरगला रहे हैं ताकि मुस्लिम बेटियों का जीवन हमेशा पीछे ही रहे।